ये देखिए, ये सबसे पहले तो मैं आपको एक तस्वीर दिखाऊं, ये कौन है? अच्छा तुम इधर जो थक जाओगे फोटो दिलवा लो, उतारो, फोटो दिलवा लो। नहीं बस चल रहा, दबाना नहीं। अच्छा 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 वीडियो बन रही है? हाँ ये ओके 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 ओके। अच्छा तो बस सब केड़ी ढाई मानो, मैं मानो ढाई। हाँ देखियो लाल निशान चल रहा है, लाल निशान है ना? नहीं आंटी नहीं है। हैं? लाल चार चल रहा। ठीक दिखाओ, मैं देता हूँ अभी चलने दो। हाँ चल रहा है, सही है। चल रहा है कैसी आपको याद है किस फिल्म की? कुछ भी याद नहीं? तो गौर करिए, ये एक फिल्म थी रानी बाजी की और सिकंदर नामी का पुलेखा। मेरे पास है और भी तस्वीरें इसकी। अच्छा बहुत सत्तानी बेगम थी, रानी बेगम है और रानी तो बड़ी जूनियर थी। सिकंदर, उसमें आप स्टार्ट में आई थी। पुलेखा फिल्म है, ब्लैक एंड व्हाइट पंजाबी फिल्म। पता नहीं कोई और होगा, मैं नहीं मैं नहीं हूँ, कोई और होगा। अच्छा उसमें तो नाम लिखा हुआ है भाई, आपने इश्तिहार में काम किया था। ये भी याद है किस सन में किया, कुछ याद नहीं? देखना ये आरजीए का किया था, ये मुझे याद है कि आरजीए का मैंने किया था, लेकिन ये 70s की बात है। ये तो आपके पास होगा तो नहीं ना? मेरे पास तो कुछ भी नहीं है। नहीं ये देखिए, ये था ग्लूकोज का, वो सॉरी शैम्पू का ना, इसमें भी आप आए। ये नहीं मैंने किया था, ये वैसे उन्होंने तस्वीर लगा दी। अच्छा लेकिन ये कि है भी देखो ना तस्वीर। उस दिन उन्होंने ये होता था कि जैसे आर्टिस्ट नहीं मिलता था तो उसकी तस्वीर को बना दिया किसी साबुन के साथ या किसी उसके साथ। ये काम जब से चलता है तस्वीर लेकिन ये तो याद है, ये हाँ ये तो मैंने किया। ये याद है कौन सी फिल्म है? ये वो डांस वाली है? ये है, ये तो याद आ रहा है, पर्दे में पर्दा ना उठाओ, पर्दा उठा के जाने मन सूरत तो देख ली, हाँ, दिल में भर गया मेरी चाहत ये की, आंखों आंखों में, आंखों में शबनम शबनम शायद। शायद। मालूम है फोटो देख के तो मैं क्या देखो मूवमेंट ही स्टिल लाई हुई है। आज कोई दागे रहा भी इस तरह की स्टिल गर्दन में तो मूवमेंट वाली। हाँ नहीं है कोई को लेकिन वो भी ये तेरी बड़ी खूबसूरत है। हाँ एक नहीं फिल्म है। तो देख तेरा फ्रॉक किस तरह खिल रहा है। दुल्हन रानी निशो की ना, देख उन्हें किस तरह खेल ऐसे और फोकस होता देख कैसे। अल्लाह बख्शे शौकत साहब सन्ना डायरेक्टर है। अच्छा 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 दुल्हन रानी उन्होंने बनाई थी। ये देखिए पहले आते थे पोस्ट कार्ड ऐसे लिखते थे इसके अंदर ये साथ अब देखिए ये कितने जमाने की, अभी कहाँ मिलेंगे ये? खुद परेशान हुई है। अब बल्कि आप लोग भूल गए होंगे तो है कि नहीं? जाहिर है अब हमें कहाँ टाइम एक्सपोजर नहीं था, सबसे बड़ी बात है। ये तो आप लोगों की वो मेहनत है जिस तरह मेरे पास तो खैर अल्फाज नहीं, जो आप समझे ये, अब जो आप कह रही समझो हमारी यही सब कुछ है। अल्फाज नहीं है, मैं इतनी दूर पहुंच ही नहीं सकती। पहुंच नहीं ये फिल्म का नाम याद नहीं ना? ये तो वैसे में की थी। हाँ फिल्म का नाम याद है, माँ मेरी बर्दो, ये कराने वही मुराद मोहम्मद अली फिल्म, जिसका वो गाना मैं शन में मोहब्बत की। बिल्कुल बिल्कुल। ये इंसाइक्लोपीडिया है।
वो देख देख के तो जरा सारा जहन में आ जाता है ना। इंसाइक्लोपीडिया सही नाम ये, सही नाम है। क्योंकि हिस्ट्री और ये सारा कहना कुछ छोटी सी करना। चीजें हैं इंसाइक्लोपीडिया। लगती मेरी तस्वीर कोई नहीं, कोई नहीं। नक तो देखा तो लग लेकिन आपका चेहरा अभी नहीं बदला, मैं बताऊँ आपको साफ, आपकी आईज और नाक जो है ना, मैंने वही वो कहा। आपकी पहचान। अगर आपको वैसे भी कोई जो हमारे जैसे कोई आर्टिस्ट होते हैं जो देखते हैं, वो फौरन कहेंगे मैंने नहीं पहचान लिया था आपको, तो आपने कहा तुम कैसे पहचाने? मैंने कहा आपको कौन बुला सकता है। जिसम जरा तो ये भारी सब हो थोड़े गया। थोड़े बहुत बेशुमार पोस्टकार्ड, तस्वीरें, खातिर से फरिश्ता फिल्म है उसकी हैं, हाँ। सिंधी फिल्मों की हैं आपकी इतनी सारी। गैरत जो सवाल जो इनकी सिंधी फिल्म थी ना, वो इनका कैफी साहब की शायद फिल्म हाँ, थी, कैफी। उनकी इस तरह के स्टील मेरे पास बहुत सारे हैं। बल्कि आप मुझे एड्रेस दीजिएगा, मैं आपको पोस्ट कर दूंगा आपको यहाँ पे ना। मेरे को एड्रेस पे भेज हाँ, मैं देना, आपके मैं एड्रेस इसको पे दे दूंगी। तो आप मेरे इनको देखिए। मैं पूछिए मैं कि ए किशोर कुमार किथों आ के सिनेमा पे आए वो होटल देखिए ना पिछाड़े आहो बिल्कुल किशोर कुमार लग है ना। हाँ। वही आपने क्या फीलिंग होती ना? बहुत अच्छा लग रहा है सच्ची देखना। और आप हमारी मेहनत के बारे में क्या कहेंगे, जिस तरह हमने इनको संभाल के रखा और ये इतने बरसों की चीज? मैं तो बयान भी नहीं कर सकती आपका ये इतनी मेहनत और लगन के साथ, और इस तरह करना किसी के लिए, दूसरों, एक तो होता है ना कि अपने लिए इंसान करता है, अपनी चीजें इकट्ठी करता है, दूसरे के लिए इतनी एफर्ट करना आजकल के दौर में किसी के पास इतना टाइम नहीं है कि कोई करे। हाँ। सही बात। सच्ची बात अपने लिए नहीं होता। हम लोग जैसे अपनी अपनी लाइफ में इतने मसरूफ हैं कि अपने लिए बिल्कुल टाइम नहीं नहीं होता, होता। तो दूसरे के लिए करना ये बहुत ऑनर की बात है, ये बहुत बड़ी बात है। और ये मैं अब आपका शुक्रिया नहीं अदा कर सकती। शुक्रिया नहीं, बस ये है कि एक आपसे गुजारिश है, अगर आप में छोटा सा, मैं अपने लिए ना, जैसे नॉलेज के लिए, कि आपकी पहली फिल्म कौन सी थी, एक छोटा सा इंटरव्यू अगर आप मुझे दे दें तो ये मेरी बड़ी खुशनसीबी होगी, क्योंकि मैं आपको दिल से चाहता हूँ। जैसे होता है मेरी पहली फिल्म थी, एक मिनट में इसमें याद करेंगे ना। जी अस्सलाम वालेकुम नुसरत बाजी, कैसी हैं आप? बस अल्लाह का शुक्र है ठीक ठाक हूँ। तो ये भाई ये बताइए कि आपकी पहली फिल्म कौन सी थी? मेरी सबसे पहली फिल्म थी जो, जिसमें आप कह सकते हो ना कि फर्स्ट टाइम मैंने कैमरे को फेस किया था, वो थी पश्तो फिल्म थी दर्रा खैबर। दर्रा खैबर, ठीक है। वो उसकी थी या सुरैया खान की शायद? उनकी भी उनकी पहली फिल्म थी, आसिफ खान की पहली फिल्म थी और मेरी भी पहली फिल्म। अच्छा, तो उसमें आपका कोई गाना था? हाँ जी, उसमें एक मेरा गाना था। अच्छा। यानी वो, और फर्स्ट डे आप ये देख लें कि फर्स्ट टाइम मैंने कैमरे को फेस करना था, मुझे बिल्कुल नहीं पता था कैमरा का ABC भी नहीं मालूम था कि कैसे खड़े होना है, क्या करना है। और एक ही दिन में वो गाना मैंने रिकॉर्ड करवाया, पिक्चराइज करवाया। अच्छा। एक ही दिन में बनी नाइट शूटिंग थी, तो एक ही रात में वो मास्टर सदीक साहब थे। गाने के बोल याद है? नहीं, वो पश्तो के थे ना, तो वो उस वक्त सेट पे तो वो सिंग करवा लेते जी, हैं। जी। तो असल नाम आपका ये इशरत ही या कोई चेंज हुआ? जैसे नहीं, मैंने चेंज नहीं, मेरा यही नाम, इसी नाम से आप? इसी नाम से। पहली फिल्म आपकी दर्रा खैबर। जी। फिर उसके बाद कौन सी फिल्म की आपने? उसके बाद मैंने ये दुल्हन रानी की, ये जो भी मैंने आपको तस्वीर, हाँ। कलर फिल्म निशो हाँ। की, दुल्हन रानी थी, फिर सेहरे के फूल, उनका ही तस्वीर है। हाँ, बिल्कुल। वो दूसरी थी। हाँ, ठीक है। लेकिन जो मैंने एज करेक्टर रोल में साइन की थी, फर्स्ट मूवी मुस्तफा कुरैशी साहब की थी, नदिया के पार। नदी, जिसमें मोहम्मद अली ज़ेबा थे। मोहम्मद अली ज़ेबा थे, जिसमें मेरा था करेक्टर टॉकिंग। हाँ जी, आप बोल जी, नहीं जी। सके, बकाया। वो फिल्म उनकी थी, नदिया के पार, वो मेरी फर्स्ट मूवी थी। हाँ जी। तो डांस आपने कभी किसी से सीखा था? इसलिए डांस में आपका ज्यादा करियर? डांस का क्योंकि मुझे शौक था बहुत ठीक है। डांस का, तो फिर मैंने सीखा भी।
اور آپ کے استاد کون تھے جن سے سیکھا؟ میرے استاد تھے ان کے والد صاحب کا نام زیادہ وہ تو مجھے یاد نہیں، لیکن ان کو اجے بھائی آپ نے بتایا ماسٹر خوشنو، ٹھیک ہے، تو بطور ہیروئن کس میں آپ آئیں؟ وہ کوئی ایسی فلم ہے جس میں بطور ہیروئن بھی آپ نے کام کیا؟ میں بتاتی ہوں نا کہ ایک فلم تھی، اب مجھ سے نام نہ پوچھیے گا. اچھا ٹھیک ہے. ہاں ٹھیک ہے. رائی صاحب کے ساتھ، ٹھیک، بلکہ 2-3 فلمیں تھیں ان کے ساتھ. ٹھیک ہے، میں سمجھ گیا. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. نہیں فلم کا نام بتا رہے ہیں تو ایسے میں نے کہا مجھے نام نہ نام ایک حیدر چودھری صاحب کی تھی گرفتار. گرفتار جس میں شاید آسیہ نجمہ تھی. نہیں، نجمہ اور مصطفیٰ قریشی پنجابی فلم. ہاں جی. ہاں اس میں بازی تھی. بطور اردو میں سیکنڈ فیز کی کوئی ایسی فلم نہیں ہے جس میں میں نام ان کے نام سب کے ساتھ سب کے ساتھ بطور اردو فلم یاد ہے کوئی؟ اردو کی اس میں تھا میرا مانگ بھرو. وہ تو بہت بعد کی فلم ہے. اس سے پہلے کتنی فلمیں آپ نے اس سے پہلے کوشش میں بھی کام کیا؟ کوشش میں بھی کی نہیں، میں نے ویسے سائڈ رول تو کیے کافی فلموں، لیکن یہ کہ سولو نہیں ایسے سولو کسی میں نہیں. تو وہ جو سندھی فلم کا کیسے اتفاق، آپ کو سندھی آتی تھی کیا؟ جیسے غیر جو سوال نہیں، وہ ڈبل ورژن میں تھی. ڈبنگ ہوئی ہے اس کی ساری؟ نہیں، ڈبل ورژن میں تھی وہ فلم، کیونکہ اس کی انہوں نے پنجابی بھی ریلیز کی تھی اور سندھی بھی دونوں بنائی پنجابی تھی. ٹھیک ہے. تو اس کو پھر انہوں نے سندھی میں ڈب کر لیا تھا. باجی وہ تھی آخری نشان. ہاں وہ بھی اس کو اتنا بڑا پوسٹ. ہاں وہ اس میں بھی یہ ہے کہ ہم سبھی لوگ تھے، پنجابی کی تھی، پھر انہوں نے اس کو پشتو میں ڈب کیا. ہاں اسی طرح ایک اور فلم تھی میری بدر منیر کے ساتھ. اچھا. اردو میں کی تھی انہوں نے، تو پشتو میں ڈب کی تھی. اردو میں ہوتا تھی نا باز شہباز وہ اس میں تھی نا، کیا نام، پشتو بھی تھی وہ، اردو میں بھی. ہاں نہیں باجی وہ پہلے بنی تھی. وہ تو نہیں زرین سلمان انہوں نے اس کے پروڈیوسر تھے یا کچھ اس طرح؟ کچھ مجھے یہ نہیں اب یاد، لیکن یہ ہے کہ بدر منیر تھا اس میں. اچھا بدر منیر میرے ساتھ. تو کل کتنی فلمیں آپ نے، کل ٹوٹل کتنی فلمیں کی، اردو پنجابی سندھی سب ملا کے؟ مجھے سچی بات ہے خود تو نہیں پتا، لیکن ہمارے پاس جو لسٹ آئی تھی وہ تھی کوئی تقریباً 170 کے قریب کام کی. جی اردو سندھی پنجابی سب ملا. اچھا آپ کا کوئی فلم میں آنے سے پہلے کوئی آئیڈیل ایکٹریس تھی جس کو ہوتا ہے نا ہر آرٹسٹ متاثر ہو کے، جس سے بھی میں پوچھتا ہوں، کوئی نیلو کا نام لیتا ہے، کوئی پرانی، کوئی نہیں، تو کوئی ہوتا ہے نا؟ میں سچی بات ہے مجھے صبیہ خانم بہت، وہ تو باہر باجی کو بھی صبیہ خانم بھی پسند ہے. مجھے بھی وہ بہت اچھی. تو ڈانس میں کس کو آپ لائک کرتی ہیں؟ میں نیلو بیگم کو بڑا پسند، ان کے ڈانس کو. ہاں ان کے خاص کر ان کے جو فیس ایکسپریشن ہوتے تھے نا، ان کو دیکھ کے ان کا. اور ویسے میں نے جو اپنے بچپن میں جتنی موویز دیکھی تھی وہ انہیں کی دیکھی. تو آپ کو ویسے فلم میں جب آپ کام کریں تو اس وقت تو کافی ڈانسر اور ایکٹریس تھی، تو کبھی کسی سے ایسا کوئی اختلاف یا نہیں ہمارا نہیں ہوتا کہ کوئی کبھی ایسی چیز نہیں؟ تو کس ایکٹریس کا ڈانس آپ کو اچھا لگتا ہے؟ ڈانس جیسے آپ، کیونکہ ڈانس کا آپ کو زیادہ مارجن ہے نا فلم میں، تو آپ نہیں. ڈانس تو ممتاز بڑا اچھا ڈانس کرتی تھی، اور رانی بیگم بہت اچھی ڈانسر تھی، عالیہ بیگم بہت اچھی ڈانسر تھی، آسیہ بھی اچھا ڈانس کرتی تھی، لیکن رانی بیگم کا اپنا ایک کلاس اور اتنے ڈانس ماسٹروں کے تربیت آپ نے گانے فلمائے، تو کس ڈانس ماسٹر جیسے حمید چودھری، ماسٹر صدیق، اکبر صاحب؟ نہیں صدیق، ماسٹر صدیق اور حمید چودھری، ان کا آپ کا انداز؟ ہاں ان دونوں کے ساتھ میں نے بہت کام کیا ہے.
اور دونوں کے اپنا اپنا انداز ہے. انداز تھا. تو یہ ابھی مجھے بتائیے کہ جیسے آپ نے اتنا کام کیا سارا کچھ کیا تو یہ پھر ایک دم بیچ میں گیپ آ گیا آپ ایک دم سے چلے گئے پھر دوبارہ بھی شاید اس کے بعد نہیں آپ کی آخری فلم کون سی؟ آخری فلم تھی جب میں نے کام چھوڑا ہے اس کے بعد ریلیز ہوئی تھی ندیم شبنم اور دیوانگی تو نہیں؟ دیوانگی. مجھے شکیلہ قریشی بھی تھی اس میں ہاں ہاں اور ندیم شبنم. بالکل ٹھیک ہے بالکل نا. وہ ریلیز ہوئی. لیکن اگر میں یہ کہوں کہ آپ کو اپنی ذاتی جب فلموں میں کام کیا کون سی فلم میں اپنا کام پسند ہے؟ مجھے جو ذاتی کام جو مجھے دل سے پسند تھا وہ تھی انجام. انجام وہ جس میں عالیہ بھی تھی نہیں یا اس وہ میں آسیہ بابرہ والی فلم آسیہ. جس میں وہ اپنا یہ سارے آرٹسٹ تھے وہی وہ اس میں آپ کو اپنا کام پسند تھا. وہ جس میں مسعود اظہر آپ کے بھائی بنتے ہیں وہ کون سی فلم تھی وہ جو آپ کو ماڈرن بنا دیتے ہیں آپ سیدھی منور طریف وہی فلم ہے نا وہ جس میں آپ کو ماڈرن بنا دیتے ہیں وہ آپ کو زیادہ طور پہ وہ مجھے اپنا رول اور وہ فلم پسند تھی. چلنا نہ چلنا وہ اور دیکھیں میں پشتو میں بھی کیا پنجابی میں کیا سندھی میں کیا اردو میں کیا لیکن میں نے یہ کبھی نہیں کیا کہ جی یہ پشتو کی ہے تو اس کو بس ایڈیٹر تھا بس دل سے کیا ہے کہ وہ بھی اگر کیمرہ چل رہا ہے یا فلم بن گئی ہے تو وہ بھی میرے لیے وہ اتنی عزیز ہے. اب جیسے آپ مجھ سے پوچھیں کہ اشرف بازی کا کون سا میں کہوں گا ڈانس میں تو ان کا وہ یہ نہیں اپنا ان کا ہی تصور ہے محفل ہو کہ تنہائی ایک یہ اور ایک بارات فلم میں ان کا غلام الدین گا رہا ہے اور آپ ڈانس کر رہے ہیں یاد رکھنا اس پہ جو آپ کی پرفارمنس ہے وہ بہت اچھی ہے. آپ نے دیکھا ہے آپ نے پسند دیکھا تو کیا. اور آپ باجی میں آپ کو بھی کہتا ہوں اور آپ کو بھی کہتا ہوں کہ آپ ایک دفعہ تھوڑی سی بے وفائی فلم میں ان کا کام دیکھیں. اچھا وہ خدا ہے میں کہتا ہوں وہ تو لگ ہی نہیں اشرف بازی جو انہوں نے کام کیا ہے جو وہ آپ ان کا اسٹائل ان کے کپڑے میں وہ فوٹو سیٹ ہے تو جب بھی ہماری بات ہوتی ہے ہم کہتے ہیں اشرف بازی نے جو وہ کام کیا ہے نا اس فلم میں وہ ختم ہے. اور میرے کہنے سے باجی آپ لیکن آپ باجی میں آپ سے کہہ رہا ہوں آپ ایک دفعہ وہ تھوڑی سی بے وفائی ضرور دیکھیں وہ انہوں نے سب کو سب کو کھا گئی اس وقت یہ تو ہوتا ہے اس وقت دوڑ بھی یہی ہوتی تھی. اور جو انہوں نے اسٹائل بنایا ہوا تھا کرسچن بنی تھی اس کے اندر وہ جو انہوں نے اپنا اسٹائل بنایا وہ مجھے بے حد اس میں پسند آیا اور بہت اچھا لگا ہے. بیٹا بہت دل لگا کے بہت دل لگا کے. تو کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کبھی آپ سوچیں کہ نہیں میں ایک عام سے ہوتی یہ ایکٹریس نہ ہوتی یہ فلم لائن میں نہ ہوتی کسی اور شعبے میں ہوتی نہیں میں ہو ہی نہیں سکتی کبھی ایسا سوچا نہیں کیونکہ میں نے یہ دیکھا ہے کہ آپ جو سوچ لیں نا بچپن سے اور اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرتا ہے آپ جو سوچ لیں کہ میں نے یہ کرنا ہے تو وہاں تک آپ کو اگر آپ کی نیت صاف ہو کوشش کریں. کبھی کسی کام میں پرفارمنس میں ڈانس میں کبھی کوئی مشکل پیش آئی کہ یہ بہت مشکل کام ہے یا یہ مشکل فلم ہے کوئی بھی ایسا کوئی لمحہ جس سے آپ نے نا وہ ہو گئی نہیں یہ بڑا مشکل ہے لیکن آپ نے کر لیا پھر بعد میں سوچا کہ میں نے کیسے کر لیا. مشکل والا تو جیسے ہوتا ہے نا کوئی ڈانس پرفارمنس میں بھی بندہ گھبرا جاتا ہے کسی استاد کے ایکشن سے جیسے کسی طرح وہ تو ڈانس کہہ رہی ہے سین میں سوچتے بھی نہیں کہ نہیں وہ تو اس طرح تو کہیں نہ کہیں آپ کے ہو جاتے ہیں لیکن جو زیادہ مجھے مشکل لگتا ہوتا تھا نا وہ یہ فائٹ سیکوینس یہ جو مار داڑ اور گھوڑے دھرانے اور وہ گھوڑوں پہ جانا اور گرنا اور وہ بڑا مشکل لگتا ہے. آپ کے دور میں جب آپ کام کرتی تھی فلم انڈسٹری میں ان تھی تو اس زمانے میں کن فلم آرٹسٹ ایکٹرس سے آپ کی دوستیاں تھیں جیسے ملنا جلنا ایک دوسرے کے گھر آنا جانا اس وقت ہماری سب کے ساتھ سب کے ملنا جلنا سب کے ساتھ تھی جیسے جو اس وقت نئی بھی فلموں میں تھے نیلو باجی سنگیتا اپنا اللہ ان کو جنت نصیب کرے وحید مراد صاحب پھر کمال صاحب اچھا پھر طارق عزیز یعنی جتنے بھی نجمہ ہمارا یہ سارا ایک سمجھیں کہ فیملی کی طرح آنا جانا ایک تو ہوتا ہے نا خوشی غمی میں آنا جانا ویسے بھی یہ ہوتا تھا کہ
एवरी वीकेंड या एक आध हफ्ता छोड़ के ना कहीं इकट्ठे हो जाते मतलब खास सबसे मिलना क्लब बनाई हुई थी कमाल और वो अच्छा जाफरी हाँ, साहब हम लोगों ने वो बनाया हुआ था कि एवरी वीकेंड आज इधर इकट्ठे होना है, भाजी की तरफ इकट्ठे होना है, फिर नेक्स्ट वीकेंड मेरी तरफ इकट्ठे होना है, फिर उससे अगले वीकेंड नीलो बाजी की तरफ इकट्ठे होना है, इस तरह सबके घरों पे। ठीक है, इस तरह करके। हाँ। और अब ये इतना टाइम बीत गया, इतना गैप आ गया, फिर तो अब आज के दौर में आपके किन से मतलब मिलना जुलना है? वो तो एक दौर था ना जब इंतजार इंडस्ट्री में सिर्फ मेरा बाजी बहार से, वो तो मैं ये समझ मैं इसलिए सवाल किया, मैंने ये इशारा किया तो मैंने कहा आप खुद ही बताएं। इंडस्ट्री में किसी से नहीं। तो अपने जैसे आपके इतने फैन हैं, इतने मतलब आपको देखने वाले चाहने वाले हैं, जो भी आपने काम किया देखें आपके फैन तो हैं, या आप जो भूल जाएंगे कि वो आपको भूल गए, तो उनके लिए आप क्या पैगाम देना चाहेंगे अपने फैंस के लिए? अब मैंने क्या पैगाम देना, कुछ बस अल्लाह उनको खुश रखे, उनको जिंदगी दे तंदुरुस्ती दे कि वो फिर मुझे याद करके हमारे लिए दुआ अपनी दुआओं में याद रखें। अच्छा आपके वो आपने मुझे अपने आपसे फिल्म कौन सी बताई थी शायद मांग मेरी भर दो बताई थी? नहीं नदीम की दीवानगी ठीक है। लेकिन ये कि इंशाल्लाह ज़िंदगी रहे, अल्लाह में आपको भी रखे, आप बाजी को भी, तो वो मैं आपको थोड़ी सी बेवफाई का ज़रूर वो एक फोटो साइड की तस्वीर है, वो आप ज़रा देखिएगा और इस फिल्म को भी एक दफ़ा अब देखना, शायद आपने नहीं देखी होगी लेकिन आप प्लीज मेरे खातिर जरूर वो देखेंगे तो फिर आपको पता चलेगा कि आपने क्या किया है। बहुत उम्दा और बहुत ही आला, मुझे कि मैं इतना इम्प्रेस हूँ। मुझे इसलिए याद है कि वो पहली दफा मैंने संजीदा रोल किया था और उसमें था कविता की मदर का रोल, हबीब साहब और वो मुझे कहा गया था कि ये करने, फिर मैंने काफी देर पहले सोचा, फिर मैंने कहा अच्छा मैं करूँगी। तो इनका एक बड़ा इतना खूबसूरत है कि आप उसको देखिएगा जरूर, जो अल्फाज और जिनके फेस एक्सप्रेशन, और आपने चश्मा लगाया है उसमें कैसे इसी बात पे करती है जो गुजर गया नहीं मैं सही नहीं मिट्टी पाओ खुश रहने के लिए, खुश रहने, लेकिन मैं आपके लिए दुआ गो हूँ, आपने मुझे इतना टाइम दिया, इतना प्यार दिया, इतनी अच्छी तरह मिली, अल्लाह ने आपको खुश रखे, आपके साथ की सारी परेशानी जो भी वो दूर करे, और मैं आपके लिए दुआ गो हूँ कि आपने मेरे लिए इतना टाइम दिया। चलो नहीं और ये तो नहीं